अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। और रजब के महीने से हम सब ने बहुत बहुत फ़ायदा उठाया और मुझे उम्मीद है कि आप सब ने भी खूब फ़ायदा उठाया होगा, अपनी दुआएं कबूल करवाई होंगी, अल्लाह के सामने अपनी तमाम हाजात रखी होंगी इंशाअल्लाह, क्योंकि ये उनका हक है। और आप सब भी साथ आमीन कहेंगे और कमेंट सेक्शन में भी आमीन लिखेंगे। आइए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या रहमानुर रहीम, या रहमानुर रहीम, या रहमानुर रहीम, या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन। ऐ मेरे अल्लाह, मैं तेरे सामने अपने हाथ बुलंद करती हूँ। तू मेरा हर आंसू देखने वाला है, हर खामोश दुआ सुनने वाला है, हर दिल की ख्वाहिश को तू जानता है। और ऐ रब, तू अपनी बेपाया रहमत से उन सब पर अपनी रहमत बरसा जो मुख्तलिफ आजमाइशों में मुब्तला है। या शाफी, जो बीमार हैं उन्हें शफा अता फरमा, इनके जिस्मों को राहत दे, इनके दर्द को दूर कर और इन्हें सेहत और आफियत से नवाज दे, आमीन। या रज़ाक, जो रोज़ी की तंगी में है, इनके रिस्क दरवाजे खोल दे, इनके घरों में बरकत और सुकून अता फरमा और इन्हें ऐसा रिस्क अता कर जो उनके दिलों को खुशी दे और इनके मसाइल को हल कर दे, आमीन। या फताहू, जो किसी भी तरह की मुश्किलात में हैं, इनके लिए आसानियां पैदा कर दे, इनके दिलों के बोझ को हल्का कर दे, इनकी मुश्किलात को राहत में बदल दे और इन्हें वो रास्ता दिखा जिसमें खैर और बरकत हो। या वहाबू, जो औलाद के लिए तरस रहे हैं, उन्हें नेक और सालेह औलाद अता फरमा जो उनकी आंखों की ठंडक बने। वीडियो के टाइटल से आपको अंदाजा तो हो ही गया होगा कि आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो औलाद नरीना को तरस रहे हैं, यानी जिन्हें बेटा चाहिए, बेटियां हैं पहले और अब उनकी ख्वाहिश है कि अल्लाह उन्हें बेटा अता फरमाए। और वो लोग भी जिनके पास औलाद ही नहीं है, कई साल गुजर चुके हैं, औलाद के लिए तरस रहे हैं, तो ये वीडियो आज खास उनके लिए है। आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। कुछ बहुत ही ज़बरदस्त और आजमूदा और मुजरब दुआएं मैं आज आपको बताने वाली हूँ, जिन्हें अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं, जिन अमल को आप करेंगे, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको औलाद से भी नवाजेगा, आपको औलाद नरीना यानी बेटे से भी नवाजेगा इंशाल्लाह। लेकिन ये सब वज़ाइफ बताने से पहले मैं आपको ये ज़रूर क्लियर कर दूं कि वो लोग जिन्हें अल्लाह ताला ने बेटियां अता फरमाई हैं, मैं उन्हें ये खुशखबरी दे दूं कि अल्लाह ताला ने आपको दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज़ से नवाजा है, सबसे खूबसूरत रहमत से नवाजा है। अल्लाह ने आपको ऐसी रहमत से, ऐसी नेमत और ऐसे कीमती तोहफे से नवाजा है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि जिस शख्स की 3 बेटियां हो और वो इनकी अच्छी परवरिश करे, इनके साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आए, तो अल्लाह उसके लिए जन्नत वाजिब कर देता है। और अगर किसी की 2 बेटियां हैं तो उसके लिए भी सेम यही हुक्म है अल्लाह की तरफ से कि अल्लाह ताला उस इंसान के ऊपर जन्नत वाजिब कर देता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फातिमा से इतनी मोहब्बत रखते थे कि आप कहते थे कि ये मेरे जिगर का टुकड़ा है। बल्कि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी 4 बेटियों से नवाजा। अब जानते हैं कि क्यों अल्लाह ने उन्हें 4 बेटियों से नवाजा? इसलिए नवाजा कि अल्लाह ताला अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में रखना चाहते थे, इसीलिए बेटियों से नवाजा। और यही हुक्म उन्होंने अपनी उम्मत के लिए भी दिया और फरमाया कि उस औरत को खुशखबरी दो जिसकी पहली बेटी पैदा होती है। लेकिन चूंकि हर इंसान, हम इंसान है ना, तो इंसान हमेशा उस चीज़ की ख्वाहिश रखता है जो उसके पास मौजूद नहीं होती। बहुत से अंबिया कराम ऐसे थे जिन्होंने बेटों की ख्वाहिश की और बेटों के लिए अल्लाह ताला से दुआएं भी की। इसलिए बेटे की ख्वाहिश करना और बेटे के लिए दुआ करना भी बिल्कुल एक जायज़ काम है। तो आज जो सबसे पहला अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, जो आप औलाद नरीना यानी बेटे के लिए कर सकते हैं, वो ये है कि आपने किसी भी नमाज के बाद, कोई भी नमाज, फर्ज नमाज जो आप पढ़ लेंगे, उसके बाद आपने अव्वल और आखिर बार दुरूद पाक पढ़ना है और उसके बीच में आपने 200 टाइम्स सूरह इखलास पढ़नी है। 200 बार सूरह इखलास पढ़ने के बाद आपने हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की ये दुआ पढ़नी है जो आपके सामने स्क्रीन पर आ रही है, रब्बी ला तज़रनी फर्दन व अंत खैरुल वारिसीन। ये दुआ बहुत पावरफुल दुआ है, सूरह अंबिया की ये दुआ है और इसका तर्जुमा ही ये है कि ए मेरे रब, मुझे अकेला ना छोड़ और तू सब वारिसों से बेहतर है। ये दुआ भी आपने 200 टाइम्स सूरह इखलास पढ़ने के बाद 3 बार ये दुआ पढ़ लेनी है।
یہ تھا پہلا عمل جو آپ نے کسی بھی نماز کے بعد کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ دوسرا عمل جو آپ کریں گے، یہ سورہ مریم کی دعا ہے، بہت ہی مجرب عمل ہے، یہ بھی دعا ہے فَحَبْ لِمِن لَدُنْکَ وَلِیًّا۔ یہ دعا بھی آپ نے دن میں کسی بھی ٹائم، کسی بھی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ اول و آخر آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور بیچ میں آپ نے 100 ٹائمز یہ دعا پڑھنی ہے فَحَبْ لِمِن لَدُنْکَ وَلِیًّا، جس کا ترجمہ ہی یہ ہے کہ اے میرے اللہ مجھے وارث سے نواز۔ اور یہاں پہ میں یہ بات کلیئر کر دوں کہ یہ دعائیں مرد اور عورت دونوں پڑھ سکتے ہیں، یعنی اگر مرد جو ہے وہ بیٹی کی خواہش رکھتا ہے تو وہ بھی پڑھے گا، اور اگر عورت جو ہے وہ بیٹی کی خواہش رکھتی ہے تو وہ بھی پڑھ سکتی ہے۔ اللہ یہ عمل ضرور کرنا ہے۔ پورے 9 ماہ آپ نے، یعنی پریگنینسی کا جتنا بھی پورا ٹائم ہے، آپ نے یہ عمل کرنا ہے اس پریگنینسی کے پورے ٹائم میں۔ اب جو نیکسٹ عمل میں آپ کو بتانے لگی ہوں، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کی اولاد نہیں ہے، کئی سال گزر چکے ہیں، اولاد چاہتے ہیں، تو وہ یہ عمل کریں گے۔ بہت دھیان سے سن لیں، یہ عمل آپ تہجد میں بھی کر سکتے ہیں۔ جو پہلا عمل میں نے اولاد نرینہ کے لیے بتایا ہے، اسے بھی آپ تہجد میں بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو عمل میں آپ کو اولاد کے لیے بتانے لگی ہوں، یہ بھی آپ تہجد میں بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے، دھیان سے سنیے گا، کہ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد، تہجد کے بعد، کسی بھی فرض نماز کے بعد، آپ نے اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور بیچ میں آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا پڑھنی ہے جو کہ سورہ صفات سے ہے، ربی حب لی من الصالحین۔ یہ دعا آپ نے 100 ٹائمز پڑھنی ہے۔ اس کے علاوہ دن میں کسی بھی وقت آپ نے سورہ بقرہ کی تلاوت ضرور کرنی ہے۔ بہت بہت مجرب دعائیں ہیں یہ، بہت آزمودہ عمل ہیں یہ، ان کو آپ نے لازماً کرنا ہے۔ خاص طور پہ یہ مبارک مہینے اللہ تعالیٰ کے چل رہے ہیں، پھر رمضان کا مہینہ شروع ہو جائے گا۔ آپ کے پاس یہ گولڈن مہینے ہیں جن میں آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی دعائیں قبول کروا سکتے ہیں۔ اپنی خواہشات کو اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھیے، اور اس بات پر پورا پورا یقین رکھیے کہ صرف اللہ ہماری دعائیں قبول کرنے والا ہے، اور وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ وہ کن کہہ دے گا اور وہ کام ہو جائے گا۔ ہر وہ کام جو ہم سمجھتے ہیں کہ ناممکن ہے، وہ ہر ناممکن کو ممکن کرنے میں ذرا سا بھی وقت نہیں لگتا، اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ اس ویڈیو کو آپ نے لازماً اپنے ان لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے، اپنے ان دوست احباب کے ساتھ، ان رشتہ داروں کے ساتھ جن کے پاس اولاد نہیں ہے یا جو اولاد کے مسائل سے گزر رہے ہیں۔ آپ نے ان کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے اور آپ نے اسے آگے لازمی پھیلانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ان لوگوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے جو آپ سے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ فلانا شخص جو ہے یا فلانا جو گھر ہے وہاں پہ کوئی مشکل چل رہی ہے، کوئی مصیبت چل رہی ہے، تو آپ نے ان کے لیے دعا ضرور کرنی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ وہی دعائیں آپ کے حق میں بھی قبول کرے گا۔ اور سکون کی زندگی گزارنے کے لیے اور اپنی دعائیں قبول کرنے کے لیے حرام سے بچیں، نماز کی پابندی کریں، صدقہ خیرات کرتے رہیں۔ خاص طور پر صدقہ خیرات آپ نے کرنا ہے، لازماً کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے۔ ہم لوگ پرفیکٹ تو نہیں ہو سکتے، اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان پرفیکٹ نہیں ہے، لیکن ایٹ لیسٹ ہم کوشش کر سکتے ہیں کہ جس قدر پرفیکشن ہم اپنی زندگی میں لے کر آئیں، ہم اس کو لے آئیں، تو ہماری زندگیاں بہت سکون بھری ہو جائیں گی، بہت خوشیوں بھری ہو جائیں گی، بہت ہی برکت والی بن جائیں گی انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے ناموں سے پکارا کریں، یا شافی، یا رزاق، یا کریم، یا رحمان، یا فتاح، یا جبار، یا وہاب، یا ہادی، یا ستار، یا اللہ۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے ناموں سے پکار کر دعا کیا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں بھی قبول کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی حاجات بھی پوری کرے گا۔